बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूँ हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत-बहुत शुक्रिया। ऐ मेरे रब, मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा कान आसान बना दे, मेरी ज़ुबान की किरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। पाकिस्तान में पाकिस्तान के बाहर देखने वालों का बहुत-बहुत शुक्रिया। ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आपके आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़ और आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज़्म, दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये मैं एक इमरजेंट या इमरजेंसी वीलॉग इसलिए कर रहा हूँ कि मेरे पास बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि अगली हुकूमत की किस तरीके से तश्कील दी जा रही है, क्या प्लानिंग है, वो होती है नहीं होती वो और बात है। और एक बहुत ही दिल को दहलाने वाली एक दुआ है जो कि मेरे आज के मेहमान डॉक्टर ज़फ़र बंगी साहब, सर अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द प्रोग्राम, ने मेरे से शेयर की थी। वालेकुम सलाम हैदर, और मेरी तरफ से आपके नाज़रीन और सामाईन को भी सलाम। बहुत शुक्रिया सर। बस जल्दी से जाते हैं, मेरे पास बहुत ज़बरदस्त एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि क्या तश्कील हो रही है हुकूमत, वो मैं एंड में बताऊँगा। लेकिन जो हमारे सामने इस वक़्त पाकिस्तान के हालात इस नहज पर पहुँच चुके हैं, लोग बार-बार मेरे से पूछते हैं, मेहदी साहब आप क्या क्या कर रहे हैं पाकिस्तान में? क्या होना चाहिए? क्या कर सकते हैं? आप लोग बस तज्ज़िये करते हैं। तो उस लिहाज से ये सरताज गुल के साथ जो हुआ है पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जिस किस किस्म की बर्बरियत है, पहले सर उस पे थोड़ी-सी रोशनी डालें और फिर बाद में जो आपने मेरे से शेयर किया वो ज़रा हमारे नाज़रीन और सामईन से शेयर करें। सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम, मैं अर्ज़ कर दूँ कि 1-2 दिन पहले हमारे एक बहुत ही करीबी दोस्त हैं, जो हमारे साथ बहुत अरसे से काम करते रहे हैं। वो आजकल स्टेट्स में रहते हैं। तो पाकिस्तान तशरीफ़ ले गए थे, वहाँ वो गए थे नमाज़ पढ़ने, तो उन्होंने कहते हैं कि जामा मस्जिद के सामने कराची में एक बुज़ुर्ग जो हैं, ये इश्तिहार बाँट रहे थे। ये एक्चुअली इश्तिहार नहीं था बल्कि एक दुआ थी। तो उन्होंने हमारे दोस्त ने दरख़्वास्त की कि मैं आपसे राब्ता करूँ और आपसे दरख़्वास्त करूँ कि ये दुआ जो है अगर आप अपने प्रोग्राम में अपने नाज़रीन और सामाईन तक पहुँचा सकें, तो अगर आप इजाज़त दें मैं उसको पढ़ता हूँ। इ इसका टाइटल है बिस पाकिस्तान के लिए दुआए ख़ैर। लिखते हैं कि बिस्मिल्लाह। मैं एक गुनाहगार 87 साला बूढ़ा पाकिस्तानी हूँ। जिस्म में इतनी ताकत नहीं कि अमली हिस्सा ले सकूँ, मगर अरसे से ये दुआ मेरी ज़बान पर है। आप भी कोशिश करें, हो सकता है कि आपकी ज़बान मुबारक से ये दुआ कबूल हो जाए। अगर मरहबा। चाहें तो चंद कापियाँ बनवाकर जुमे के दिन अपने करीबी मस्जिद में बाँट सकते हैं। तो दुआ शुरू करते हैं। ऐ हमारे रब, तेरी ज़ात पाक है, तमाम तारीफ़ें तेरे लिए है, तू सबसे आला और अज़ीम है। तू हमारा मालिक है, निहायत मुक़द्दस, सरासर सलामती, अमन देने वाला, निगहबान, सब पर ग़ालिब, अपना हुक्म बज़ोर नाफ़िज़ करने वाला और बड़ा ही होकर रहने वाला। तू ही अल्लाह। अव्वल भी है और आखिर भी और ज़ाहिर भी और बातिन भी। तू हर शय पर कादिर है, तू हर शय का इल्म रखता है, तू हर शय की हिफाज़त और निगहदाश्त करता है। तू वाहिदुल कहार है, लेकिन तू माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। तू तमाम रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। तुझे माफ़ करने और रहम करने का अमल ज़्यादा पसंद है। तू बारीक बीन है, तू सुनता है और देखता है। ऐ हमारे रब, तेरे सिवा कोई इलाही नहीं, तेरा कोई शरीक नहीं। पूरी कायनात के लिए हर हुक्म और हर अमर तेरी ही तरफ रुजू होता है। तू सब हाकिमों का हाकिम है। तेरा हर हुक्म और हर अमर तमाम इंसानों के लिए खैर लाता है। तू अर्श अज़ीम का रब है, मगर तू हमारे बहुत करीब है। हमारी सब दुआएँ सुनता है और वो दुआएँ जो हमारे लिए खैर होती हैं, उनको कबूल करता है, और वो दुआएँ जो हमारे लिए खैर नहीं होती, उनके बदले में हमें सवाब अता फरमाता है। ए हमारे रब, अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, जैसे कि तूने अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाई थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर। बेशक तू हमीद व मजीद है। कि देखिए, ये जितनी भी अभी तक उन्होंने जो दुआ पढ़ी, वो दरअसल कुरान की आयत हैं, या जो हम तशहुद पढ़ते हैं उसमें दुरूद इब्राहिमी, वो उसकी उसका तर्जुमा है दरअसल। फिर वो कहते हैं, ऐ हमारे रब, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। देखिए सूरह अल-फातिहा की तर्जुमानी है। ऐ हमारे मालिक, ऐ हमारे पालने वाले, हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिस पर तूने इनाम किया, जिनको तूने नेक काम के लिए चुन लिया, जिनको तूने सालिहीन बनाया, शाहिदीन बनाया, सिद्दीकीन बनाया, और जिनसे तू राज़ी हुआ और खुश हुआ। ऐ हमारे रब, हमें उन लोगों के रास्ते पर मत चलाना जिन पर तू गज़बनाक हुआ और जिन पर तेरा अज़ाब नाज़िल हुआ। ऐ हमारे रब, हमें हक को हक दिखा, बातिल को बातिल दिखा, हक को बातिल मत दिखाना और बातिल को हक मत दिखाना, और हमें हक पर चलने की तौफीक देना और बातिल से दूर रखना।
اے ہمارے مالک ہماری سب دعاؤں کو جو ہمارے لیے خیر ہیں اپنی رحمت اور برکت سے قبول فرمانا۔ اے ہمارے رب پاکستان پر اپنا رحم نازل فرما، ہم پاکستانیوں کی سب غلطیوں کو معاف فرما اور تمام کوتاہیوں کو دور درگزر فرما۔ اے ہمارے مالک اور پروردگار پاکستان پر دنیا کا عذاب دور کر دے۔ رب کریم پاکستان کو عالمی کفر کی غلامی سے آزاد کر دے۔ اے ہمارے مولا ہم پر رحم فرما اور ہمیں عالمی کفر کی غلامی سے آزاد کر دے۔ ہمارے اندر سے ایسے لوگوں کو اٹھا جن کے دلوں میں تیری محبت ہو، خوف ہو، ایمان ہو، تیرے دین کو قائم کرنے والے ہوں، تیرے انصاف اور عدل کو قائم کرنے والے ہوں، نیک ہوں، جن کی نوکریاں، کاروبار، جائیداد، بینک بیلنس وغیرہ سب کچھ پاکستان میں ہو، باہر ملکوں میں کچھ نہ ہو۔ غریبوں کی مدد کرنے والے ہوں، پاکستان کے تمام مسائل کو دور کرنے والے ہوں، بجلی کے، پانی کے، گیس کے، تعلیم کے، صحت کے، معاشی اور معاشرتی مسائل کے اور سیاست وغیرہ کے۔ اے ہمارے رب ایسے پاکستانیوں کو ہمارا حکمران بنا۔ اے ہمارے رب ہم پر رحم فرما، ہماری دعائیں کو قبول فرما، دعاؤں کو قبول فرما۔ اے ہمارے مالک عمران خان پر اپنا رحم فرما، ان کی کوتاہیوں کو درگزر فرما، تمام غلطیوں کو معاف فرما، ان کے سب گناہوں کو بخش دے، ان کی ہر طرف سے حفاظت فرما اور ہماری کرپٹ عدالتوں سے ان کو انصاف عطا فرما۔ عمران خان کے چاروں طرف جو کرپٹ لوگ ہیں، ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ان کو ان سے دور فرما۔ ایسے لوگوں کو ان کا ساتھی بنا جن کے دلوں میں تیری محبت ہو، خوف ہو، ایمان ہو، تیرے دین کو قائم کرنے والے ہوں، تیرے عدل اور انصاف کو نافذ کرنے والے ہوں، غریبوں کی مدد کرنے والے ہوں، نیک ہوں، جن کی نوکریاں، کاروبار، جائیداد اور بینک بیلنس وغیرہ سب کچھ پاکستان کے اندر ہو، باہر ملکوں میں کچھ نہ ہو، اور جو پاکستان کے تمام مسائل کو حل کرنے والے ہوں۔ اے ہمارے رب پاکستان میں جو کرپٹ لوگ ہیں، خاص طور پر ہمارے کرپٹ فوجی، کرپٹ سیاستدان، کرپٹ ججز، کرپٹ وکلا، کرپٹ سرمایہ دار، تجارت دار، ہمارے کرپٹ پولیس والے، ہمارے کرپٹ انجینئرز اور ڈاکٹرز حضرات، کرپٹ نام نہاد علماء دین، اور کرپٹ سرکاری اور فوجی افسران، سب کو نیک ہدایت عطا فرما، اور اگر ان کے نصیب میں ہدایت نہیں ہے تو ان کو ان کی ذمہ داریوں سے الگ فرما اور ان کو عبرتناک سزا کا مستحق بنا۔ اے ہمارے رب پاکستان کے اندر جو ہمارے پاکستان کے دشمن بیٹھے ہیں، ان کو نیک ہدایت دے، اور اگر ان کے نصیب میں نیک ہدایت نہیں ہے تو ان کو تباہ و برباد کر دے۔ پاکستان کے باہر بیٹھے ہوئے پاکستانیوں کے دشمنوں کو اتنا کمزور کر دے کہ وہ پاکستان کے خلاف کچھ نہ کر سکے۔ اے ہمارے مالک پاکستان پر اپنا رحم و فضل فرما، تمام پاکستانیوں کی جان و مال کی حفاظت فرما، پاکستان کو دن رات ترقی دے کو اس کو باعزت اور ترقی یافتہ ملک بنا۔ اے ہمارے رب ہماری سب دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ اے ہمارے رب اپنی رحمتیں اور برکتیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر نازل فرما، جیسے کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر نازل فرمائی تھی۔ بے شک تو حمید اور مجید ہے۔ میں کہوں گا اس دعا سے تو آمین رب العالمین کی ایک بزرگ کی دعا ہے، اور انہوں نے جس خلوص سے اس کو پیش کیا ہے، ظاہر ہے کہ ان کے دل میں پاکستان کے لیے تڑپ ہے اور درد ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ان دعاؤں پر عمل کر سکیں۔ سر انہوں نے تو سب کچھ کہہ دیا، اب تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہ 87 سال کے ضعیف العمر جو صاحب ہیں، انہوں نے کتنی کلیئرٹی سے اور کتنی دل کی صدق دل سے انہوں نے یہ دعا مانگی ہے، تو میں تو واقعی سن کے بہت ایموشنل بھی ہو گیا تھا۔ اب سر یہ جو اس وقت حالات ہیں، جس طرف جا رہے ہیں اور جس طرف انہوں نے اشارہ بھی کیا ہے، یہ سر میں نے، اگر آپ کو یاد ہو، چند عرصہ پہلے یہ میں نے ایک دکھایا تھا کہ یہ جو حکومت ہے عاصم منیر کے اور فوجی جرنیل جو ہیں، یہ ان کے پاس 6-7 آپشنز ہیں پاکستان کے اوپر قبضہ کرنے کا اور پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف۔ پہلا تھا کہ اس کو نااہل کر دیا جائے، اس کو سزا دے دی جائے۔ دوسرا تھا کہ بلے کا جو سمبل ہے وہ لے لیا جائے، اور اس طریقے سے پی ٹی آئی پارٹی کے طور پر الیکشن میں حصہ نہیں لے سکی۔ تیسرا تھا کہ پارٹی کو ہائی جیک کر لے گی، اس کی اعلیٰ کمانڈ کے پکڑ ہائی جیک کر لے گی، اندر اپنے لوگ گھسا دے گی۔ تو چوتھا ہے کہ اگر الیکشن ہوئی تو اتنی زیادہ دھاندلی کی جائے کہ کوئی صاف شفاف جو ہے نتائج وہ نہ ہو۔ پانچواں تھا کہ الیکشن ہی کو پوسٹ پون کر دو، کوئی ایمرجنسی لگا دو، کوئی کسی قسم کی کوئی ایک ڈیولپمنٹ کی حکومت بنا دو، یا نیشنل یونٹی گورنمنٹ بنا دو۔ جو چوتھے پہ میں نے کہا کہ الیکشن رزلٹ پہ اتنی دھاندلی کرو، اپنے لوگ لے کے آؤ ایک نیشنل، جس کی میں آپ کو ابھی ایک بریکنگ نیوز دوں گا۔
और छठा और सातवां है कि इमरान को जहाज़ में कोई नींद की गोली पिला के, सुला के जहाज़ में बिठा के सऊदी अरेबिया भेज दें और खुदा न खास्ता आखिर में उनकी जान ले लें। तो सर ये हमारे सामने, और सरताज गुल के साथ जो पेशावर हाई कोर्ट में हुआ है, और ये जो मैंने आपके सामने मंजरनामा पेश किया, इसके तहत ज़रा अपनी राय दी जाए कि ये पेशावर हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ ये कल रात ड्रामा। जी। देखिए, ये कितने अफ़सोस की बात है कि एक ख़ातून जो है वो एक अदालत का दरवाज़ा खटखटा रही हैं, वहाँ से वो इंसाफ़ माँग रही हैं। वो सुबह 8 बजे से अदालत में मौजूद थीं। ज़ाहिर है कि वो कई महीनों से रूपोश थीं, क्योंकि उनके पीछे ये सब पड़े हुए थे। जुर्म उनका कोई नहीं है, लेकिन जैसे कि बाकी ख़वातीन को अगवा करके उन पर जो तशद्दुद किया जा रहा है, उन पर जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, और वो कोई जेल से अगर उनको रिहाई मिलती भी है कोर्ट के, तो बाहर पुलिस आकर दोबारा पकड़ लेती है। ये वाक़यात तो वहाँ पर पंजाब में हो रहे थे, लेकिन बहुत अफ़सोस की बात है कि ये बात जो है अब केपीके में भी शुरू हो गई है, यानी जैसे ज़रताज गुल के साथ हुआ। ये एक बहुत ही आम घराने की ख़ातून हैं, जिन्होंने जो केपीके में जो बड़े-बड़े कर्ता-धर्ता थे, उनका डट कर मुकाबला किया, अपना एक मुकाम हासिल किया, बल्कि वो तो एक ब्रांड बन गई थी पीटीआई की। और उनके साथ ये जो ज़ुल्म की जहाँ पूरी तकरीबन केपीके की पुलिस जो है वो पेशावर हाई कोर्ट के सामने खड़ी हुई। मैंने वो जो वीडियोज़ वगैरह देखी, मैं तो हैरान रह गया कि जैसे कि ये कोई बहुत बड़ी दहशतगर्द है, कोई बम धमाके करने आने आ रही है, उसके पास कोई स्टिंगर मिसाइल्स हैं कि जो उड़ा देगी। यानी इतनी गाड़ियाँ, इतनी पुलिस की फ़ोर्स, मोटरसाइकिलें और लाइटें और सब कुछ। यानी ये क्या नाटक मचा रखा है इन लोगों ने? ये क्या मज़ाक इन्होंने बना रखा है पाकिस्तान में, कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। इस बेचारी के साथ ये जो हरकतें इन्होंने की है, और इससे भी ज़्यादा अफ़सोसनाक बात कि ये इसी पेशावर हाई कोर्ट ने जो है आज सुबह ये फ़ैसला धर दिया था कि जी, वो जो पहला फ़ैसला हुआ था उसका अ, बल्ले का। बल्ले का जो कि पीटीआई को दिया गया था, वो इन्होंने इन्होंने दिया नहीं था, उन्होंने तो सिर्फ़ वो जो इलेक्शन कमीशन का डिसीज़न था, उसको पेशावर हाई कोर्ट ने सस्पेंड कर दिया था, और उसकी हियरिंग होनी थी। जनाब इंद साहब ने आकर कहा, नहीं जी, वो बिल्कुल हम उसको उड़ा देते हैं, वो कोई नहीं, उनको बल्ले का निशान देना ही नहीं। ये कितने अफ़सोस की बात है कि अब जो है वहाँ पर भी पेशावर हाई कोर्ट से जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी, वो भी ख़त्म हो रही है कि वहाँ पर भी कोई इंसाफ का तकाज़ा कोई पूरा नहीं करते वो लोग। तो ये जो है पाकिस्तान को बहुत ही गलत डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं, जिसमें मैं देख रहा हूँ सीधा-साधा कि वहाँ पे तबाही आने वाली है बिल्कुल। सर ये जो मैं बार-बार दिखाता हूँ ना, इसमें अंदर जो तीसरा मैंने हिस्सा है ना कि पीटीआई को हाईजैक कर लिया जाएगा, अपने घुसपैठिए, अपने चूहे ये अंदर डालेंगे। और मैंने बहुत लोगों को एक्सपोज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ, शेर अफ़ज़ल मरवत को किया, मैंने बहुत बड़े सवालिया निशान उठाए हैं गौहर अली खान पर, मेरे पर बहुत बैकलैश आता है पीटीआई के अंदर से कि आप तो हर के पीछे पड़ के। मैं सर कहना ये चाहता हूँ लोगों को कि हम पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं। मैं गौहर अली खान के लिए नहीं जंग लड़ रहा, मैं पाकिस्तान की जंग लड़ रहा हूँ। हम पाकिस्तान के अंदर एक फ़ौज की बर्बरियत, जारियत, उसके कब्ज़े के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। हम इमरान खान के लिए जंग लड़ रहे हैं कि मेरी नज़र में इमरान खान इस वक़्त वाहिद आदमी है जो पाकिस्तान के अंदर अगर कोई बचा सकता है तो वो इमरान खान है। मैं ये अंदर घुसपैठिए जो हैं पीटीआई के अंदर बैठे हुए हैं, मैं इनके लिए नहीं कि जी आप लोगों को बददिल कर रहे हैं, फलाना कर रहे हैं। ये सब लोगों को समझ नहीं आ रही कि ये कितना बड़ा इन लोगों के साथ ये आसिम मुनीर ड्रामा कर रहा है। ये अगर इनको समझ आ जाए तो ये फिर इनकी नजरें और जंग किसी और तरफ है। ये इसी चक्कर में फंसे हुए हैं कि अभी बात कर दो, उससे मुफाहमत कर दो, ये इसके कागजात नामजदगी एक्सेप्ट हो जाएंगे, उसके नहीं होंगे। सर ये मैं आपको जो आखिरी खबर दूँगा, आप पहले आपका इस पे मैं लेना चाहता हूँ कि ये जो मैं बार-बार, बार-बार, बार-बार सर ये मैं बता रहा हूँ, ये मेरा तज्ज़िया आज का नहीं है सर, ये मेरा 1 महीने पहले से मैंने ये स्लाइड बना के आप लोगों को दिखाई थी कि ये करेगा आसिम मुनीर पीटीआई और इमरान के साथ, और एग्ज़ैक्टली उस तरह हो रहा है, अल्लाह ना करे कि छठा और सातवां हो। सर। जी, एक्चुअली जो बहुत बड़ी बदकिस्मती है हमारे बहुत सारे लोगों के, उनके ज़हन जो हैं लोगों के वो क्लियर नहीं हैं। वो दरअसल आउट ऑफ द बॉक्स सोचना ही नहीं चाहते। वो हमेशा से इस उम्मीद में बैठे होते हैं कि कहीं से तो यार कोई उम्मीद की किरण नज़र आ जाए। हो सकता है कि यहाँ जो है कुछ बात बन जाए, वहाँ बात बन जाए। कोई मतलब कि यानी मैं जो
मुख्तलिफ लोग जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं लेकिन वीलॉगर्स हैं, उनकी भी जब मैं वीलॉग सुनता हूँ मुझे बहुत दुख होता है कि उनके एनालिसिस जो हैं वो बिल्कुल ही वो हैं क्या कहते हैं रियलिटी से उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। वो सिर्फ सतही बातें सिर्फ करते हैं कि जी बस आज ये हो गया, फलाना हो गया, अब इसका रिजल्ट ये हो गया, इमरान खान को बस अब रिहाई मिलने वाली है, इमरान खान तो बस जेल से निकलने वाला है और वो सब पर छा गया है और जनाब उसने ये कर दिया, वो करते हैं। ये खुदा के वास्ते इस किस्म की बातें मत करें, ये हकायक इनका हकायक के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। देखिए बात उसूलों की है। अगर हम पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं तो हमें ये तय करना होगा कि ये जो निज़ाम है ना पाकिस्तान का, ये पाकिस्तान को नहीं बचा सकता। पाकिस्तान को ये लेकर ही इस धाने पर इस वक़्त तक लेके आया है, यही निज़ाम। क्योंकि ये इसमें इस निज़ाम में सिर्फ़ करप्ट फौजी, करप्ट जजेस, करप्ट सियासतदान, करप्ट ब्यूरोक्रेट्स, करप्ट बिज़नेसमैन, डाकू लुटेरे ही सिर्फ़ पनप सकते हैं। सही बंदा जो है वो यहाँ नहीं पनप सकता। तो इस निज़ाम से आप अगर खैर की तवक्को करते हैं तो आप एक तो हकायक से चश्मपोशी कर रहे हैं और दूसरी बात ये है कि आप कहीं भी नहीं पहुंच सकते इस निज़ाम के तहत। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है लोगों को समझना और ये नहीं कि हम इंडिविजुअल के साथ चिपक जाएँ कि जनाब अरे भाई बस उसको ये टिकट मिल गया, उसका एप्लीकेशन अप्रूव हो गई, अब सब कुछ बदलने वाला है। ऐसे कुछ नहीं होने वाला। उ टोटल सिस्टम जो है उसको फ़ौज ने हाईजैक किया हुआ है। वही इसको रन कर रहे हैं, उन्हीं की जो भी वो ऑर्डर्स देते हैं वही पूरी होती हैं। ये देखिए ना आज जो है सुप्रीम कोर्ट में लतीफ़ खोसा साहब अ, पेश हुए थे। हमारे जो ये चीफ जस्टिस मौसूफ साहब हैं, उनको किस चीज़ की फ़िक्र थी? वो कहते हैं जी आप अपने आप को सरदार क्यों कहते हैं? सरदारी तो खत्म हो गई है। तौबा अरे तौबा। भाई खुदा के वास्ते सरदारी कहाँ खत्म हुई? अगर आप अपने राइट हैंड साइड पे देखते तो आपके साथ एक और गेंडा जैसा जज बैठा हुआ है जिसका नाम है सरदार तारिक मसूद। उसकी सरदारी तुम्हें याद नहीं आई। हम्म। उसको तो छोड़िए, सरदारी की बजाय इन्होंने फस्तायत को मुल्क पर लागू कर दिया है। उनको वो तो नज़र आती नहीं है। जिस किस्म की वो भोंडी बातें कर रहा था, मैं तो हैरान हूँ कि ये चीफ जस्टिस के ओहदे पे कैसे पहुँचा है? कहाँ से इंसाफ मुहैया करेगा लोगों को? ये हम्म। लोग हैं जो कि पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं अपनी ज़ात की खातिर। ये अपना बस उनका वो दाल-रोटी गले, उनके पैसे बने, उनकी जायदादें बने, प्लॉटें बने, उनको बाकी किसी की परवाह नहीं है। वो नाइंसाफ़ जानते हैं कि इंसाफ़ है क्या चीज़, ना वो मुहैया कर सकते हैं क्योंकि उनके ऊपर जो है आर्मी के गुंडे बैठे हुए हैं जो उनको डिक्टेट करते हैं। इस हम्म। हकीकत को हमें ज़हन-नशीन करना होगा, पाकिस्तान के अवाम को इस हकीकत को ज़हन-नशीन करना होगा, इंटरनलाइज़ करना होगा, उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल सही सर, ये निज़ाम नहीं चल सकता। अच्छा सर, निज़ाम की बात आ गई। एक तो ये जो आपने बात की थी ना इनकी ज़रताज की, उनके साथ जो ज़्यादती हुई। सर ये खदीजा शाह को जब छोड़ दिया गया, ठीक है ना? और हमें बड़ी खुशी हुई। लेकिन आप ये इंटरेस्टिंग बात ये है कि खदीजा शाह वाहिद औरत है जिनको छोड़ा गया। बाकी जितनी ख़वातीन हैं उनको नहीं छोड़ा गया, और ख़ास तौर पे बेचारी जो मिडल क्लास, लोअर मिडल क्लास जो गरीब औरतें हैं, उनकी तो ज़िंदगियाँ इतनी तबाह और बर्बाद हो गई हैं सर, मैं आपको बता नहीं सकता। उनके ख़ानदान टूट गए, उनके औलादें बेचारे जो हैं तबाह हो गई, उनके बहुत बुरा हाल है सर उन लोगों का, उनको कोई पूछता ही नहीं है। इनको जो है हुक्म मिला था आसिम मुनीर को अमेरिका से कि इसको छोड़ दे, अच्छी बात है छोड़ दे। लेकिन आपने नोटिस किया उन्होंने छुटने के बाद जो है ना एक कोई बयान नहीं दिया। अच्छा सर, ये ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आपको देता हूँ आखिर। तो मेरे पास आज सुबह एक बहुत ही तकरीबन 100% गारंटीड सोर्स से खबर आई है। खबर ये है कि जी फैसला ये हुआ है कि अगली हुकूमतें कैसे बनेंगी। अब ये सर ज़रा सुनिएगा। फैसला ये हुआ है, मैं पहले सूबों से शुरू करता हूँ कि जी पंजाब के अंदर जो है 2 पार्टियों की कोalition गवर्नमेंट होगी, मुस्लिम लीग नून की और आईपीपी की, मतलब नवाज शरीफ की पार्टी की और जहांगीर तरीन की पार्टी की। ये फैसला हुआ है, ये एग्रीमेंट हुआ है बाकायदा, इस पे दस्तावेजात बन रही हैं। और ये जो आप सुन रहे हैं ना कि जी वो सीटों पे एडजस्टमेंट पे झगड़े, वो इसी वजह से हो रहे हैं। दूसरी एग्रीमेंट हुई है जरदारी के साथ, ये आसिम मुनीर की और फौज की हुई है सर, और किसी की नहीं। जरदारी को 2 सूबे दे रहे हैं सर, पहले सिर्फ सिंध था, अब उसको बलूचिस्तान भी दे रहे हैं। ये सरफराज बुगटी जो रिजाइन करके गया है ना पीपल्स पार्टी में, वो इसलिए गया है कि वो सूबा बलूचिस्तान उसको मिलेगा, और सरफराज बुगटी को
خیال ہے کہ اس کو چیف منسٹر یہ بنائیں گے بلوچستان کا، تو اس لیے اس نے پیپلز پارٹی میں جوائن کیا۔ یہ 2 صوبے بندر بانٹ جو ہے یہ زرداری کو ہوگی۔ اب آ جائیں سر سینٹر پہ فیصلہ ہوا ہے کہ نیشنل یونٹی گورنمنٹ بنے گی۔ سر یہ جو نیشنل یونٹی گورنمنٹ، یہ سر یہ ذرا میں دکھانا چاہتا ہوں، یہ سر میرا چوتھا نمبر دیکھ لیں، میسیولی ریگ الیکشن ان اے سو کالڈ نیشنل یونٹی گورنمنٹ، 1 مہینہ پہلے کی بات ہے سر۔ نیشنل یونٹی گورنمنٹ، اگر آپ NUG کو الٹا کریں تو گن بنتا ہے، گن، بندوق۔ تو اس کے اندر صرف تمام پارٹیاں بشمول PTI، بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے، PTI کے وہ لوگ جو الیکٹ ہو جائیں گے انڈیپینڈنٹلی ہوں گے، بلہ لے لیا جائے گا، شاید بلہ ان کو نہیں دیا جائے گا، اور اگر بلہ دے بھی دیا گیا اور PTI کے یہ ٹکٹ پہ الیکٹ ہوں تو وہ ہوں گے جو کہ عاصم اور فوج کے ٹٹو ہوں گے یا ان کے قابو میں ہوں گے، یہ ان کو بھی نیشنل یونٹی گورنمنٹ میں کریں گے۔ میں نے پوچھا تو کیا مطلب ہے کوئی اپوزیشن نہیں ہوگی؟ تو انہوں نے فرمایا کہ شاید ہم کوئی راجہ ریاض جیسے، انہوں نے ہم کر کے کہا، شاید ہم راجہ ریاض جیسے کوئی 2-4 لوگ چھوڑ دیں، لیکن چونکہ یہ نیشنل یونٹی گورنمنٹ ہوگی تو اس میں تمام پارٹیاں ہوں گی بشمول PTI کے۔ اور میں نے کہا عمران خان، کہتے جی عمران خان کو بھول جائے۔ تو یہ ہے سر تیاری۔ اور یہ پھر میں نے کہا KP کا کیا ہوگا؟ کہتے جی اس کا حیدر بھائی نہیں پتا، اس لیے کہ وہ ہمارے قابو میں ابھی نہیں ہے، فوج کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور یہ باقی جو لوگ ہیں ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ KP کو کیسے سنبھال۔ تو یہ ہے سر آپ کا پاکستان آج۔ جی سر دیکھیے، بات یہ ہے کہ میری تو آپ سے ایک شکایت ہے۔ آپ نے جناب یہ 1 مہینے پہلے ان کو بتا دیا تھا کہ یہ تم لوگوں نے کرنا ہے۔ ان کی تو عقل ہی نہیں ہے، انہوں نے آپ کا یہ پلان پڑھا، انہوں نے کہا گڈ آئیڈیا یار، یہ نیشنل یونٹی گورنمنٹ بناتے ہیں، اور اس نہیں طرح اس طرح جو اللہ ہے ہم اس حکومت کو چلائیں گے، کیونکہ آپ کو تو پتا ہے یار کہ یہ ISPR کے جو پریس ریلیزز آتے ہیں، مجھے تو اتنی ہنسی آتی ہے ان کی، جناب انگریزی کی ٹانگیں توڑتے ہیں اور غلط سلط جناب ان کی باتیں ہوتی ہیں، نہ سر نہ پیر، اس قسم کی بکواس کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ نے یہ بڑی زیادتی کی ہے پاکستانیوں کے ساتھ۔ ان کو یہ بھی آپ کروں گا، منصوبہ بنا کے دے دیا ہے۔ آپ نے خود ہی نقشہ بنا کر دے دیا بھائی۔ تو یہ اچھا جو ہے، یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں، یہ اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ بدقسمتی سے پاکستان میں میجورٹی سیاستدانوں میں کوئی کیریکٹر نہیں ہے، سب جو ہے نا بکنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ، اور اسی لیے میں بار بار اسی سسٹم پہ آتا ہوں کہ یہ جو سسٹم ہے، جب تک ہم اس کو چینج نہیں کریں گے، ہم کسی بھی خیر کی توقع ان لوگوں سے نہیں کر سکتے، کچھ بھی نہیں ملے گا اس سے۔ دیکھیے، یہ نیشنل یونٹی گورنمنٹ بنا بھی دیں تو ٹھیک ہے، لیکن اس سے کیا حاصل کریں گے؟ کیا ان کوئی دنیا میں جو ہے کوئی کانفیڈنس پیدا ہوگا ان میں؟ جب عوام کی تائید ان کو حاصل نہیں ہوگی اس گورنمنٹ کو، چاہے کتنے ہی مسخرے آپ اکٹھے کر دیں مختلف پارٹیوں کے، لیکن جب ایکچولی عوام کی تائید حاصل نہیں ہوگی تو کوئی اسٹیبلٹی، پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آئیں گے۔ جب پولیٹیکل اسٹیبلٹی ملک میں نہیں آئے گی، نہ کوئی انویسٹمنٹ ہوگی، نہ کوئی باہر سے پیسہ بھیجے گا، پاکستان کہیں آگے نہیں جا سکتا ہے۔ تو صرف یہ ایک ڈھونگ رچا رہے ہیں کہ جی ہم الیکشن کرا رہے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے نا مختلف پارٹی شامل کیونکہ ہیں، اور وہ یہ امریکہ سے انٹرنیشنل جو ہے کرٹیسزم نہ ہو اس کا۔ ایگزیکٹ بھئی یہی اچھا ان کا سر، بنیادی مقصد ہے۔ ہاں، اور ایک اس سوال، یہ سب آخری سوال میرے سے پوچھیں آپ کہ وزیر اعظم کون ہوگا؟ ہاں بھائی، یہ وزیر اعظم کون ہوگا یہ تو آپ نے بتایا نہیں ہے بھائی، ہمیں بھی بتائیے یار، یہ خیر معاملہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ جی نواز شریف کی چھٹی۔ اچھا، میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں کہ جی نواز شریف جو ہے بالکل دماغی طور پر فارغ ہو چکا ہے، تھا تو پہلے ہی فارغ، لیکن یہ اس کو اب اتنا زیادہ یہ سینائل ہو چکا ہے، اس کا دماغ بھی صحیح کام نہیں کرتا، تو ان کو یہ عاصم جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں یار اس بندے سے کام نہیں چلے گا۔ تو میں نے کہا کون؟ کہتے تھی 2-3 نام ہیں، لیکن سر فہرست اس کے لحاظ سے جہانگیر ترین کا نام ہے کہ جہانگیر ترین یا تو وزیر اعظم بنے گا یا وزیر اعلیٰ پنجاب بنے گا، جی، لیکن جہانگیر ترین کی خواہش ہے کہ وہ وزیر اعظم بنے۔ تو سر اچھا، یہ بھی آپ کو میں بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، یہ ہیں ان کے ارادے۔ جی ہاں، اور لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کہ ہم جو کہتے ہیں کہ وہ مکرو وہ مکر اللہ واللہ خیر الماکرین، ان کا بھی ایک ہے جو آپ نے بزرگ کی دعا پڑھی، وہ بھی ہے، اور پاکستان کی عوام سے ابھی بھی امید ہے کہ وہ آ کے باہر نکلیں گی اور اس نظام کو
اکھاڑیں گی. سر آخری کامنٹ دیں پھر میں ریپ اپ کرتا ہوں. جی بس میں بھی آپ کو ایک بریکنگ نیوز دینے والا ہوں. تو یہ جو آپ نے خبر دیا ہے نا بریکنگ نیوز, تو اب ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں گے کہ جناب نواز شریف کے پلیٹلیٹس پھر سے گر جائیں گے اور وہ جناب نیکسٹ فلائٹ میں آؤٹ آف پاکستان ہوں گے. وہ کوشش بڑی کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ ان پلے رہیں, لیکن اس کا لفظ تھے نواز شریف کی چھٹی. تو سر اجازت دیجیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے. بہت شکریہ سر, آج ہمارا پلان نہیں تھا لیکن آپ آئے, اپنے ٹائم نکالا. پاکستان میں جو حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں سر, اندر اور باہر, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی جوش و ولولے کو اور پروان چڑھائے کہ وہ نکلیں اور ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور جو بیچارے قید میں ہیں, مصیبتوں میں, خواتین خاص طور پر سر بیچارے, ان کے لیے تو آنسو ہوتے. اور بیچارے عمران خان اور جو اصل محب وطن لیڈر ہیں جو بیچارے قید میں ہیں, مصیبتوں میں ہیں, چھپے میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں آسان کرے. اور پاکستان میں جو بیچارے شہید ہو گئے اس جہاد میں, ان کے درجات بلند کرے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. الہی السلام علیکم, خدا حافظ. بہت شکریہ سر. مائی پلیزر.